कुरान को मिटाने पे तुली है। दुनिया आज मुसलमान को मिटाने के लिए तैयार है। दुनिया आज हम सबों के तमाम तर हुकूक को खत्म करने की प्लानिंग में है। आखिर ऐसा क्यों है प्यारे? तो उसकी वजह बहुत बड़ी नहीं है, बल्कि यही है कि जब ईमान वाले 313 थे तो लरसता था जमाना। हम आज करोड़ों हैं, लेकिन ईमान की कमजोरी है। सबब यही है कि करते हैं गुलामी। तो प्यारे अजीजान मोहतरम, अगरचे हमने ईमान को मजबूत कर लिया, हुजूर के इश्क को अपने सीने में मजबूत कर लिया, करबला में जो शहीद हुए उन शुहदा की हकीकत को अपने ज़हन नशीन कर लिया, तो इंशाअल्लाह अज़्ज़वजल हम ही इंशाअल्लाह सरबलंद रहेंगे। क्यों? क्योंकि जब हम उनके सच्चे गुलाम हुआ करते थे तो हमारी हुकूमत हिंदुस्तान पर भी थी। जब हम उनके सच्चे गुलाम थे तो हमारी हुकूमत पाकिस्तान पर भी थी। जब हम उनके सच्चे गुलाम थे तो हमारी हुकूमत अरबिस्तान पर भी थी। दुनिया के तमाम तर खित्ते, तमाम तर कोनों पर हमारी हुकूमत थी। जब से हमने हुजूर की बात को छोड़ दिया, हुजूर के हुक्म को नजरअंदाज कर दिया, अल्लाह के बातों को, अल्लाह के जो हुकूम थे, अल्लाह के जो हुक्म थे, उन तमाम तर हुक्म को, उन तमाम तर अहकाम को जब से हमने अपनी पीठ के पीछे डाला, उसके नतीजे में फिर हम मारे जाने लगे, उसके नतीजे में फिर हम जलील किए जाने लगे, उसके नतीजे में फिर कुरान को जलाया जाने लगा, उसके नतीजे में फिर मस्जिदों को तोड़ा जाने लगा, उसके नतीजे में फिर हमारे गाड़ी वाले मुसलमान भाइयों को कई तरह के लोग इकट्ठा होकर के उनके कत्ल की प्लानिंग किया करते हैं। तो प्यारे, इसका जो सही और असली नतीजा है उसकी वजह यही है कि हमारे अंदर से ईमान का जो जज्बा था, जो मजबूती थी, वो निकल चुकी है। तो प्यारे अजीजान मोहतरम, मैं ये कहता हूँ कि अल्लाह ने कुरान से पहले और भी किताबों को नाजिल किया। कुरान से पहले तौरेत को नाजिल किया अल्लाह ने, ज़बूर को नाजिल किया अल्लाह ने, इंजील को नाजिल किया अल्लाह ने, लेकिन उन तमाम तक किताबों की जिम्मेदारी परवरदिगार आलम ने नहीं ली, बल्कि जब कुरान को नाजिल किया तो कुरान की हिफाजत की जिम्मेदारी परवरदिगार आलम ने ली। इसलिए कि जब इंजील आई तो उसके मानने वालों ने अपनी मर्जी के हिसाब से, अपनी मर्जी के मुवाफिक उस किताब में रद्द बदल कर दिया उस पर जो इंजील आई। और जब इंजील आई तो इंजील के मानने वालों ने भी उस किताब में अपनी मर्जी के मुवाफिक उसमें रद्दो बदल कर दी। लेकिन परवरदिगार आलम ने जब कुरान करीम को अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया तो फरमा दिया, ओ मेरे आका, आए मेरे प्यारे आका, मेरे आका सुनो सुनो, और मेरे आका के उम्मतियों सुनो सुनो, ये जो किताब मैंने कुरान नाज़िल की है, इस किताब की हिफाजत की जिम्मेदारी मैंने ली है। इस किताब को कोई दुनिया का कोई भी बंदा चाहे तो उसको मिटा नहीं सकता है, और उस किताब को तो मिटाना बड़ी बात है। उस किताब के एक हर्फ को, एक ज़बर को भी मिटाना नामुमकिन है। कैसे? क्योंकि उसकी हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह ने ली है। लेकिन आज कुछ लोग हैं, मैं तो ये कहता हूं कि कमी हमारी है, वरना किसी की औकात नहीं थी। आज कभी 26 आयतों पर हमला, कभी पूरे कुरान पर हमला, कभी 22 आयतों पर हमला, ये हमारी कमजोरी का नतीजा है। वरना अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब कहा है कि कुरान की हिफाजत हम करेंगे तो फिर हमें घबराने की जरूरत नहीं थी, बल्कि हमको बस इतना तैयार करना था कि अल्लाह ने जिन जिन चीजों का हुक्म दिया है उसकी तामील करनी थी, उसकी पाबंदी करनी थी। अगर आप ऐसा करते तो आज आप और हम सभी सरबलंद रहते। इसलिए कि प्यारे, कुरान करीम की हिफाजत की जिम्मेदारी परवरदिगार आलम ने ली है। कैसे ली है? मुलाहिजा करें। कोलकाता बंगाल एक शहर है, कोलकाता बंगाल शहर है, वहां पर एक अंग्रेज रहता था। कौन रहता था? एक अंग्रेज। और अंग्रेज के घर में एक मुसलमान था, ईमान वाला था। एक मुसलमान था, उसके दिल में हुजूर के इश्क की जो मौजें थी वो टाँठे मारा करती थी। अहले बैते अतहार की जो मोहब्बत थी उसके दिल में एकदम लबालब मजबूत भरी हुई थी। वो मुसलमान उस अंग्रेज के घर में नौकरी करता था, और उस अंग्रेज के घर में वो जो बंदा नौकरी करता था उसकी आदत थी, वो मुसलमान, वो मर्द मोमिन की ये आदत थी, उसकी ये मंशा थी, उसका ये तरीक़ाकार था, उसकी ये आदत थी कि वो नमाज की पाबंदी करता था, फजर की नमाज भी पाबंदी से पढ़ता था,
ज़ोहर की नमाज भी पाबंदी से पढ़ता था, असर की नमाज भी पाबंदी से पढ़ता था, मगरिब की नमाज भी पाबंदी से पढ़ता था, इशा की नमाज भी पाबंदी से पढ़ता था। वो मर्द मोमिन अपने तमाम तर अल्लाह के हुकूक में पाबंद था, मुस्तैद था। जब उसको जिस वक्त पर जो आवाज मिलती थी उस पर वो अल्लाह के हुजूर लब्बैक कह करके खड़ा हो जाता था। वो जो बंदा था वो अल्लाह का सच्चा बंदा था, अल्लाह का वफादार बंदा था, प्यारे महबूब का सच्चा उम्मती था, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा सिपाही था। वो मर्द मोमिन कुरान करीम की तिलावत बाद नमाज फजर आदत के मुताबिक करता था। एक दिन वो कुरान पाक की तिलावत कर रहा था, कुरान पाक की तिलावत करता करता वो मर्द मोमिन, वो मुसलमान जब वक्त को गुजरते हुए देख रहा है, एक दिन गुजरा, 2 दिन गुजरा, 3 दिन गुजरा, वो जो अंग्रेज इसका मालिक है ये हर दिन देख रहा है कि ये जो मुसलमान है कुरान की तिलावत करता है लेकिन हमें वक्त पर मुझे मेरी चाय बना करके नहीं देता है। वो अंग्रेज कहता है कि ऐ मुसलमान, तू ये जो कुरान पढ़ता है, तू ये किताब पढ़ता है, इस किताब को न पढ़ा कर बल्कि पहले मुझे मेरी चाय बना करके दिया कर। वो मर्द मोमिन ईमान वाला था, उसने कहा कि मैं तुझे तेरी चाय बना करके जरूर दूंगा लेकिन पहले कुरान की तिलावत करूंगा। अब वो मर्द मोमिन कहता है कि मैं पहले कुरान की तिलावत करूंगा। वो अंग्रेज कहता है कि ऐ मुसलमान सुन ले, अगर तू मेरी बात को नहीं मानेगा तो मैं तेरा मालिक हूँ, तू मेरा नौकर है, अगर जब तू मेरी बात को नहीं मानता है तो मैं तुझे अपने यहाँ नौकरी से निकाल दूंगा, मैं तुझे नौकरी से बर्खास्त कर दूंगा। तो उसके अंदर ईमान का जज्बा था, करबला वालों का इश्क उसके सीने में मौजूद था। उसने ललकार के कहा, ऐ अंग्रेज सुन ले, तू मेरा मालिक जरूर है लेकिन मैं हुजूर का उम्मती हूँ जो कुरान की तिलावत से नौकरी रोक दे, ऐसी नौकरी को तो मैं पैर की ठोकरों में रखता हूँ। वो कोई और होगा जो अपना ईमान दे देगा, नबी का चाहने वाला नबी पर जान दे देगा। और यकीन आ जाएगा तुमको तिलावत करके तो देखो, अरे मोहम्मद कौन है इसका पता कुरान दे देगा। बोले मचल के बोले सुभान अल्लाह। वो मर्द मोमिन कुरान की तिलावत कर रहा है, अंग्रेज को जैसे ही उसने जवाब दिया कि अगर तू ये चाहता है कि मैं कुरान की तिलावत बंद कर दूं और तू मुझे धमकी दे रहा है कि मैं कुरान की तिलावत को रोक दूं वरना मुझे तू नौकरी से निकाल देगा, सुन मैं तेरी इस नौकरी को पैर की ठोकरों में रखता हूँ इसलिए कि मैं कुरान जो है ये मेरे लिए अफजल है, मेरे लिए पहले है और बाकी चीजें बाद में है। वो अंग्रेज तो पैसा वाला था, उसके पास जुनून था, उसके पास जज्बा था। और आज दौलत वालों का ये शियार है भी कि अगर कोई अपने से कमतर आ जाता है तो उसे सिर्फ कायदे से सलाम नहीं करता है, कायदे से उसे बैठने को नहीं बोलता है। अरे प्यारे, अगर से तो हुजूर का कलमा पढ़ता है ना तो ये शियार हमारा नहीं है बल्कि हमारे आका ने कहा है कि अपने मुसलमान भाई को ऐसे देखो जैसे कि तुम अपने छोटे भाई को देख रहे हो, अपने मुसलमान भाई के साथ ऐसे शफकत के साथ पेश आओ कि उसे ये ना महसूस हो कि ये हमारे साथ पुराना अंदाज इस्तेमाल कर रहा है। प्यारे रसूल अकरम ने हमें इखलाक का दर्स दिया है, हमें मोहब्बत का दर्स दिया है। आखिर हमने अपने आप को किस राह पर डाल रखा है और किस रविश का शिकार अपने आप को बना लिया है। तो प्यारे मैं कह ये रहा था कि वो मर्द मोमिन जैसे ही उस अंग्रेज को जवाब देता है वो अंग्रेज गुस्से में लाल हो गया और उसके बाद कहने लगा ठीक है मैं तुझे बताऊंगा। अब वक्त गुजर रहा है, रात का वक्त आया, रात का हिस्सा आया। जब रात आई तो वो मर्द मोमिन, वो मुसलमान कुरान करीम की तिलावत करने लगा। रात में तिलावत करने के बाद जब वो अपने बिस्तर पर गया वो अंग्रेज इसके पास आया और आने के बाद कहा कि तू जो है कुरान से मोहब्बत करता है, अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करता है, सुन ले अगर तू सच्चा है, तेरी किताब सच्ची है, तेरे नबी पर नाजिल होने वाला कुरान सच्चा है तो सुन मैं तुझे एक चैलेंज देता हूँ। वो चैलेंज क्या है? वो अंग्रेज कहता है वो चैलेंज ये है कि कल फला चौराहे पर आग का शोला भड़केगा और आग के शोले में कुरान को डाला जाएगा और मैं ईसाई हूँ, मैं ईसा अलैहिस्सलाम से मोहब्बत करने वाला हूँ, मैं आग को उस शोले में इंजील को डालूंगा। इंजील सच्ची है या कुरान सच्चा है, हक कौन सा है, हक और बातिल का फैसला हो जाएगा। और याद रख जो किताब उस आग के
شعلوں میں جل جائے گی، اس کتاب کو گھروں سے باہر کر دیا جائے گا، اور جو کتاب بچ جائے گی اس کتاب کو قابل عمل اور قابل تلاوت سمجھا جائے گا، اس کتاب کو ہونٹوں سے بھی لگایا جائے گا، اس کتاب کو آنکھوں سے بھی لگایا جائے گا، اس کتاب کو سینے سے بھی لگایا جائے گا، اس کتاب کو سر پر بھی رکھا جائے گا۔ بس شرط یہ ہے کہ آگ کے شعلے سے جو کتاب بچ جائے گی وہی کتاب مانی جائے گی، اور جو کتاب چل جائے گی اس کتاب کو گھروں سے نکال کر کے باہر کر دیا جائے گا۔ بولیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ واہ، بولیں سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ تو اب یہ مرد مومن غم کسے ہو میاں، حضور کے جو دیوانے ہوتے ہیں گھبرایا نہیں کرتے۔ نہیں کرتے۔ حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے، حقیقت میں وہ لطف زندگی پایا نہیں کرتے، جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے، بے شک بے شک، جو یاد مصطفیٰ سے دل کو بہلایا نہیں کرتے۔ وہ جو مرد مومن تھا وہ کوئی ایسا للو پنجو نہیں تھا، بلکہ حضور کا سچا دیوانہ تھا، حضور سے محبت کرنے کے اپنا ایک دم سچا تھا، اس نے اپنی سچائی کا اظہار کیا۔ جا، جو تیری شرائطیں ہیں، جو تیری شرطیں ہیں، تمام شرطیں مجھے قبول ہیں، کوئی بات نہیں ہے، تو جا، جو تجھے کرنی ہے، تیاری کرنی ہے کر لے۔ اب یہ مرد مومن اس کے ساتھ بات کیا، بات کرنے کے بعد پھر اس نے اللہ رب العزت کے حضور اپنے پیشانی کو سجدے میں رکھ دیا۔ سجدے میں رکھنے کے بعد وہ مرد مومن اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعائیں کرنے لگا، اے پروردگار عالم، اے رب کائنات، تو نے قرآن کو نازل فرمایا ہے، تو نے حفاظت کی ذمہ داری بھی لی ہے، تیرے اس وعدے کے حساب سے میں نے دعویٰ قبول کر لیا ہے، میں نے چیلنج قبول کر لیا ہے، اے میرے پروردگار عالم، تیرے اس گناہگار بندے کی لاج تیرے ہاتھ ہے، اے میرے مالک و مولا، تیرے اس گناہگار بندے کی لاج تیرے حوالے ہے، اے مولا کرم فرمانا، کل قرآن کریم کو آگ میں جلنے سے محفوظ فرما دینا۔ سبحان ربی العالی، سبحان ربی العالی، سبحان ربی العالی۔ اسی طرح سے اللہ کی پاکی بیان کرتا ہوا وہ مرد مومن، وہ مسلمان تلاوت کرتا ہوا، قرآن پڑھتا ہوا اپنے وقت کو گزارتا ہے۔ وقت گزرتا گیا، رات کا حصہ ڈھلتا گیا، پہلا پہر بھی گزر گیا، دوسرا پہر بھی گزر گیا، تیسرا پہر بھی گزر گیا، رات کا جو آخری پہر آئی تو اس کے بعد مسجد کے مینارے سے آواز آئی کانوں تلک، اللہ اکبر۔ وہ مسلمان سجدے سے سر کو اٹھاتا ہے، اور اس کے بعد سجدے سے سر کو اٹھانے کے بعد وہ مرد مومن فجر کی نماز ادا کرتا ہے۔ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد پھر فوری طور پر وہ قرآن کی تلاوت کرتا ہے۔ قرآن کی تلاوت کرنے کے بعد قرآن کو سینے سے لگائے ہوئے اسی جگہ پر پہنچ گیا جہاں پر آگ کا شعلہ بھڑکنے والا تھا۔ کہاں پہنچ گیا؟ جہاں آگ کا شعلہ بھڑکنے والا تھا۔ مانگے شب بھر ربی حبلی کی دعائیں مصطفیٰ، ہم کریں آرام تکلیفیں اٹھائیں مصطفیٰ، اور بعد تخلیق دو عالم خالق کل نے کہا، ہم نے تو دنیا بنا دی اب چلائیں مصطفیٰ، بے شک، ہم نے تو دنیا بنا دی اب چلائیں مصطفیٰ۔ تو حضور نے چلایا، اور حضور نے جیسے چلایا ان کے چلانے کی وجہ سے آج ہمارے گھر میں عورتوں کی عزت محفوظ ہے۔ حضور نے چلایا، حضور کے چلانے کی وجہ سے آج بھائی بھائی کے حق کو جانتا ہے۔ حضور نے چلایا، حضور کے چلانے کی وجہ سے آج لوگوں میں اتحاد ہے، اتفاق ہے، ورنہ لوگ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہوا کرتے تھے، پیاسے رہا کرتے تھے۔ تو پیارے، میں یہ کہہ رہا تھا کہ وہ مرد مومن قرآن کو سینے سے لگا کر کے اسی مقام پر پہنچ گیا جہاں پر آگ کا شعلہ بھڑک رہا تھا۔ اب سامنے سے انگریز بھی آ رہا ہے، یہ مرد مومن مسلمان بھی پہنچ گیا۔ مرد مومن نے اس انگریز کو جب دیکھا تو انگریز کو دیکھتے ہی مسکرانے لگا، اور مسکراتے مسکراتے جب اس انگریز نے مسلمان کو دیکھا کہ یہ مسکرا رہا ہے تو یہ انگریز
مسلمان کے قریب آیا. قریب آنے کے بعد کہنے لگا بڑی نازک گھڑی ہے, بڑی پرخطر گھڑی ہے, بڑی پرکیف گھڑی ہے. ایسے نازک ترین حالات میں تیرے مسکرانے نے مجھے پریشان کر دیا. اے مسلمان, آخر تم مسکرا کیوں رہا ہے؟ تیرے مسکرانے کی وجہ کیا ہے؟ تیرے مسکرانے کا سبب کیا ہے؟ وہ مسلمان انگریز سے کہتا ہے کہ تو نے کل جو رات میں شرطیں طے کی تھی وہ تمام تر شرطیں میں نے مان لی تھی, لیکن ابھی میں کچھ کہتا ہوں اسے غور سے سن لے میری بات. تیرا جو دھرم ہے عیسائی دھرم ہے, تیرا جو مذہب ہے وہ عیسیٰ علیہ السلام کا مذہب ہے, تیری جو کتاب ہے وہ کتاب انجیل ہے, اور کتاب کو تو آگ میں ڈالنے کے لیے تیار ہے. اس نے کہا ہاں تیار ہے. یہ کتاب جو ہے انگریز کے پاس ایک ایسا کیمیکل تھا کہ جس کیمیکل کو کاغذ پر اگر لگا دو تو کاغذ کی آگ کی مجال نہیں کہ کاغذ کو آگ جلا سکے. جی, وہ انگریز انجیل کے ایک صفحے میں ایک پنے میں لگا کر کے کیمیکل کو آیا. ادھر مسلمان اس کو دیکھ کے مسکرا رہا. مسکراتے ہی وہ پریشان ہو گیا کہ آخر یہ کیا وجہ ہے, کیا ماجرا ہے, ایسے وقت میں مسکرا رہا ہے. تو وہ مسلمان کہنے لگا سن, تو نے جو شرطیں کل رکھی میں نے مان لی, اب میں کچھ کہتا ہوں اسے تجھے ماننا پڑے گا. اگر تو سچا ہے, تیری کتاب سچی ہے, تیرا مذہب سچا ہے, تو آگ میں صرف کتاب نہیں بلکہ کتاب کے ساتھ تو بھی چلنے کے لیے تیار ہو جا. ارے سن, میں حضور کا شہدائی ہوں, حضور کا امتی ہوں, میرا حضور سچا ہے, میرا رسول سچا ہے, میرے نبی پر نازل ہونے والی کتاب سچی ہے, میرے رسول پر اترنے والا قرآن سچا ہے, میرا دین سچا ہے, میں سچا ہوں. اس لیے آگ کے شعلوں میں صرف میں نہیں بلکہ قرآن کے ساتھ ساتھ, میں صرف کتاب نہیں بلکہ قرآن کے ساتھ ساتھ میں بھی آگ کے شعلوں میں جانے کے لیے تیار ہوں. وہاں پر بے شمار لوگ موجود تھے جو حق اور باطل کا فیصلہ دیکھنا چاہتے تھے, حق اور باطل میں فرق دیکھنا چاہتے تھے. تمام تر لوگوں کی موجودگی میں وہ جو انگریز تھا وہ پیچھے ہٹ گیا, اس نے اپنے آپ کو پیچھے ہٹا لیا, اس نے کتاب کے ڈالنے کی بات کہی, لیکن تمام تر لوگوں کی نگاہوں نے دیکھا تھا. اتہاس کے چیپٹر آج بھی گواہی دے رہے ہیں کہ وہ جو مسلمان تھا اس نے قرآن کریم کو کھولا, قرآن کریم کی تلاوت شروع کی, تلاوت کرتا ہوا آگ کے شعلوں کی طرف بڑھ رہا ہے, تلاوت کرتا ہوا آگ کے شعلوں کی طرف جا رہا ہے. وہ مرد مومن آگ کے شعلوں میں چلا گیا. دنیا یہ سمجھ رہی تھی کہ یہ جو مسلمان قرآن پڑھتا ہوا آگ کے شعلوں میں گیا ہے, لگتا ہے جل کر کے خاک ہو گیا ہوگا, جل کر کے خاکستر ہو گیا ہوگا, مٹ گیا ہوگا, نیست و نابود ہو گیا ہوگا. تو پیارے عزیزان محترم, دنیا اسی فکر و فکر میں موجود تھی. آدھا گھنٹہ کے بعد وہ مرد مومن, وہ مسلمان, جب سارے لوگ آگ کے ٹھنڈا ہونے کا انتظار کر رہے تھے, آگ بجھ جائے تو اس کی ہڈی دکھے گی, آگ بجھ جائے تو اس کے جو ہے اس کے کچھ ذرات دکھیں گے. دنیا ساری کی ساری اسی انتظار میں کھڑی تھی, لیکن آگ کا شعلہ ابھی بڑک رہا تھا. آدھا گھنٹہ کے بعد وہ مرد مومن, وہ مسلمان آگ کے شعلوں سے نکل رہا تھا, قرآن کریم کی تلاوت کرتا ہوا, اور دنیا کے تمام تر لوگوں کو یہ پیغام دے رہا تھا, بتا رہا تھا کہ نہ گھبراؤ مسلمانوں, خدا کی شان باقی ہے, ابھی اسلام زندہ ہے, ابھی قرآن باقی ہے. وہ باطل کیا سمجھتے ہیں جو اپنے دل میں ہنستے ہیں, ابھی تو کربلا کا آخری میدان باقی ہے. سبحان اللہ, اللہ اکبر, اللہ اکبر, یا رسول اللہ, یا رسول اللہ, زندہ باد, اللہ اکبر.